बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 12वीं जमात के होनहार तालिब इल्मों, अस्सलाम वालेकुम। आप पिछले 2 दिनों से मुंशी प्रेमचंद का लिखा हुआ सबक गुल्ली डंडा पढ़ते आए हो। आपने गुल्ली डंडा के बारे में ये सीखा, ये एक खेल है। ये पुराने वक्त में ये खेल खेली जा रही थी। इसके लिए कोई पैसा नहीं, सिर्फ एक डंडा और एक लकड़ी की छोटी सी गुल्ली होनी चाहिए, फिर ये खेल शुरू हो जाता है। और ये 2 लड़के या 2 इंसान आपस में खेल सकते हैं। आज भी यही मुंशी प्रेमचंद का लिखा हुआ अफसाना शुरू करते हैं। आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 23 निकालिए और सुनिए। आओ आज हम तुम खेलें, तुम पदाना हम पा देंगे, तुम्हारा एक दाऊ हमारे ऊपर है, वो आज ले लो। गया बड़ी मुश्किल से राजी हुआ, वो ठहरा टिक्के का मजदूर में एक बड़ा अफसर, मेरा और इसका क्या जोड़। बेचारा जप रहा था, बल्कि लोग इस खेल को अजूबा समझकर इसका तमाशा बना लेंगे और अच्छी खासी भीड़ लग जाएगी। इस भीड़ में बोलो तो कहाँ रहेगा, लेकिन खेले बगैर तो रहा नहीं जाता था। आखिर फैसला हुआ कि दोनों बस्ती से बहुत दूर तन्हाई में जाकर खेलें, वहां कौन देखने वाला बैठा होगा। मजे से खेलेंगे और बचपन की मिठाई को खूब मजे ले लेकर खाएंगे। मैं गया को लेकर डाक बंगले पर आया और मोटर में बैठकर दोनों मैदान की तरफ चले और साथ ही एक कुल्हाड़ी ले ली। मैं मतानत के साथ ये सब कुछ कर रहा था, मगर क्या अभी तक मजाक समझ रहा था। इसके चेहरे पर खुशी और वलवले का कोई निशान न था। शायद हम दोनों में जो फर्क हो गया था वो इसे सोचने में महूद था। मैंने पूछा, तुम्हें भी हमारी याद आई थी गया? सच कहना। गया जबता हुआ बोला, मैं आपको क्या याद करता हुजूर, किस लायक हूं। किस्मत में कुछ दिन आपके साथ खेलना लिखा था, उन्हें तो मेरी नहीं तो मेरी क्या गिनती। मैंने कुछ उदास होकर कहा, लेकिन मुझे तो तुम्हारी याद बराबर आती थी। तुम्हारा वो डंडा जो थान कर जमाया था, याद है ना। गया ने शर्माते हुए कहा, वो लड़कपन था सरकार, इसकी याद न दिलाओ। वाह वाह वाह, वो मेरे उन दिनों की सबसे रसीली याद है। तुम्हारी उस डंडे में जो रस था, वो अब न इज्जत और न बड़ाई में पाता हूं, न दौलत में। कुछ ऐसी मिठास थी इसमें कि आज तक इससे मन मीठा होता रहता था। इतनी देर में हम बस्ती से कोई 3 मील निकल आए थे। चारों तरफ सन्नाटा था। मगरिब की तरफ कोसों तक बेम ताल फैला हुआ था। जहां आकर हम किसी वक्त कमल के फूल तोड़ने जाते थे और इसके जम के बनाकर कानों में डाल लेते थे। जो उनकी शाम कैसर में डूबी हुई चली आ रही थी। मैं लपक कर दरख्त पर चढ़ गया और एक शाख काट कर लाया। झटपट गुल्ली डंडा बन गया। खेल शुरू हो गया। मैंने राब में गुल्ली रखकर उछाली और गुल्ली गया के सामने से निकल गई। इसने हाथ लपका जैसे मछली पकड़ रहा था। गुल्ली इसके पीछे जाकर गिरी। ये वही
گیا تھا جس کے ہاتھوں میں گلی آپ ہی آپ جا کر بیٹھ جاتی تھی، وہ دانے بائیں ہو گلی اس کی ہتھیلی میں پہنچتی تھی، جیسے گلیوں پر اس نے جادو کر کے انہیں بس میں کر لیا تھا۔ نئی گلی، پرانی گلی، چھوٹی گلی، بڑی گلی، نوکدار گلی، سب ہی اس سے مل جاتی تھیں، گویا اس کے ہاتھوں میں کوئی مقناطیسی طاقت تھی جو گلیوں کو کھینچے لیتی ہے۔ لیکن آج گلی کو اس سے وہ محبت نہیں رہی۔ پھر تو میں نے پدانا شروع کیا، میں طرح طرح کے فریب کر رہا تھا، مشق کی کمی بے ایمانی سے پوری کر رہا تھا، داؤں پورا ہونے پر بھی ڈنڈا کھیلے جاتا تھا، حالانکہ قاعدے کے مطابق گیا کی باری آنی چاہیے تھی۔ گلی پر جب ہلکی چوٹ پڑتی تو اور وہ ذرا سی دور گر پڑتی تو لپک کر اسے خود ہی اٹھا لاتا اور دوبارہ ٹال لگاتا۔ گیا یہ ساری بے قاعدگیاں دیکھ رہا تھا مگر کچھ نہ بولتا تھا، گویا اسے تمام قاعدے قوانین بھول گئے ہوں۔ اس کا نشانہ کتنا بے خطا تھا، گلی اس سے نکل کر ٹن سے ڈنڈے پر آ کر لگتی تھی، اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر اس کا کام تھا ڈنڈے سے ٹکرا جانا۔ لیکن آج وہ گلی ڈنڈے میں لگتی ہی نہیں ہے، کبھی دائیں جاتی ہے، کبھی بائیں، کبھی آگے کبھی پیچھے۔ آدھ گھنٹہ پدانے کے بعد گلی ایک بار ڈنڈے میں آ لگی۔ میں نے دھاندلی کی، گلی ڈنڈے میں نہیں لگی، بالکل پاس سے گئی لیکن لگی نہیں۔ گیا نے کسی قسم کی ناراضگی کا اظہار نہ کیا، نہ لگی ہوگی۔ ڈنڈے میں لگتی تو کیا میں بے ایمانی کرتا؟ نہیں بھیا، تم بلا بے ایمانی کرو گے؟ بچپن میں مجال تھی، میں ایسا گپلا کر کے جیتا بچتا، یہی گیا میری گردن چڑھ بیٹھتا، لیکن آج میں اس سے کتنی آسانی سے دھوکہ دیے چلا جاتا تھا۔ گدھا ہے، ساری باتیں بھول گیا۔ اچانک گلی ڈنڈے میں لگی اور اتنی زور سے لگی جیسے بندوق چھوٹی ہو۔ اس ثبوت کے مقابلے میں اب کسی طرح کا فریب چلنے کا مجھے اس وقت حوصلہ نہ ہو سکا۔ لیکن کیوں نہ ایک بار جھوٹ بنانے کی کوشش کروں؟ میرا حرج کیا ہے؟ مان گیا تو واہ واہ، ورنہ دو چار ہاتھ تو پڑنا ہی پڑے گا۔ اندھیرے کا بہانہ کر کے گلا چھڑا لوں گا، پھر کون داؤں دینے آتا ہے؟ گیا نے فاتحانہ انداز میں کہا۔ لگ گئی ٹن سے بولی۔ اب آج کا موضوع میرا یہاں ہی مکمل ہو جاتا ہے۔ اس میں چند الفاظ جو آپ کے لیے نئے ہیں ان کا میں آپ کو معنی بتاؤں گا۔ ایک لفظ ہے جیب کر رہا تھا، شرم کر رہا تھا، کیسر میں ڈوبی ہوئی، کیسر جیسی لکیر والی، مقناطیسی طاقت، اپنی طرف کھینچنے کی طاقت، ایسی طاقت جس میں کشش ہو۔ قاعدے کے معنی ہے اصول، ضوابط، قوانین۔ یہ قانون کا جمع ہے، اصول، ضوابط، ڈنگ، گردن پر چڑھ بیٹھنا، یہ ایک محاورہ ہے۔ روب جمانا، غالب ہونا، بے قاعدگیاں، بے اصولی کرنا، گڑبڑ کرنا، غلط طریقہ کار اپنانا۔ ابھی یہ آپ کا یہ جو سبق ہے، جو یہ افسانہ ہے، ابھی یہ جاری ہے۔ انشاءاللہ آخری اور چوتھا حصہ کل میں پڑھاؤں گا۔ آج کے لیے بس اتنا، خدا حافظ۔